मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। कभी आपने खुद से ये सवाल किया है कि आखिर क्यों आपकी जिंदगी में इतनी मुश्किलात आती हैं? क्यों जब सब कुछ ठीक होने लगता है अचानक सब बिखर जाता है? क्यों आप ही को बार बार आजमाइशों में डाला जाता है? और सबसे बड़ी बात, क्या अल्लाह ताला आपको भूल गया है या फिर वो आपके लिए कुछ बहुत बड़ा तैयार कर रहा है? आज की ये वीडियो आपके दिल के हर सवाल का जवाब देगी। आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि शायद आज आपको वो हकीकत पता चल जाए जो आपकी पूरी जिंदगी बदल देगी। मेरे सब्र करने वाले मेरे बहन भाइयों, आप अकेले नहीं हो। ये जो दिल के अंदर एक बोझ सा है ना, ये जो हर रात आंखों से खामोशी से आंसू निकलते हैं, ये जो बार बार दिल टूटता है, ये सब अल्लाह ताला देख रहा है। मगर सवाल ये है कि अल्लाह ताला हमें आजमाइशों में क्यों डालता है? क्योंकि अल्लाह ताला हमें कमजोर नहीं मजबूत बनाना चाहता है। जिंदगी में जब सब कुछ आसान होता है तो इंसान अल्लाह ताला को भूल जाता है, लेकिन जब मुश्किल आती है तो इंसान का दिल खुद ब खुद अल्लाह की तरफ झुक जाता है। आपने नोटिस किया होगा, जब आप बहुत खुश होते हैं तो दुआ कम करते हैं, और जब दिल टूटता है तो सजदा लंबा हो जाता है। यही अल्लाह ताला चाहता है कि आप उसके करीब आ जाएं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी कभी हम खुद नहीं जानते कि हम कितने मजबूत हैं। जब तक जिंदगी हमें हिला ना दे, हम अपनी असल ताकत को नहीं पहचानते। ये जो मुश्किल वक्त है ना, ये आपको तोड़ नहीं रहा, ये आपको बना रहा है। आपको लगता है कि आप पर जुल्म हो रहा है, मगर हकीकत यह है कि अल्लाह ताला आपको पाक कर रहा होता है। हर दुख, हर तकलीफ आपके गुनाहों को धो रही होती है। यानी जो तकलीफ आज आप बर्दाश्त कर रहे हो ना, वो कल आपके लिए निजात बन सकती है। बस वक्त बेहतरीन चुनता है। कभी आपने दिल में ये दुआ मांगी और वो पूरी ना हुई? आपने सोचा कि अल्लाह ताला ने नहीं सुना, लेकिन हकीकत यह है कि अल्लाह ताला ने सुना भी और कबूल भी किया। बस वो आपके लिए बेहतर वक्त का इंतजार कर रहा है, क्योंकि वो जानता है अगर अभी दे दिया तो शायद आप संभाल ना पाए। मेरा सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, अल्लाह ताला आपको खास बनाना चाहता है। हर इंसान को आजमाइश नहीं दी जाती। जो अल्लाह के करीब होते हैं ना, जिनसे अल्लाह ताला मोहब्बत करता है, उन्हें ज्यादा आजमाइशों से गुजारा जाता है, क्योंकि वो उन्हें आम नहीं खास बनाना चाहता है। ये दुनिया आर्जी है, असल कामयाबी आखिरत है। हम अक्सर दुनिया को ही सब कुछ समझ लेते हैं, जबकि ये जिंदगी सिर्फ एक इम्तिहान है। ये मुश्किलात, ये दुख, ये सब आर्जी हैं। असल कामयाबी तो वो है जो अल्लाह ताला के पास है। अगर आज आप टूट चुके हैं, अगर आपको लगता है कि अब कुछ नहीं बचा, तो याद रखो, अल्लाह ताला कभी किसी को उसकी ताकत से ज्यादा आजमाइश नहीं देता। जो कुछ आप बर्दाश्त कर रहे हो ना, इसका मतलब है आप उससे निकल भी सकते हो। ये रात जितनी भी लंबी हो, सुबह जरूर आएगी। ये मुश्किल जितनी भी बड़ी हो, आसानी जरूर आएगी। बस शर्त यह है कि आप हार ना माने, आप अल्लाह ताला से जुड़े रहें। मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, क्या आपने कभी ये महसूस किया है कि जब आप सब्र करते करते थक जाते हो, तभी आजमाइश और बढ़ जाती है? क्यों ऐसा लगता है कि जितना आपके अल्लाह के करीब आते हो, उतनी ही जिंदगी मुश्किल होती जाती है? ये जो आपके दिल में कभी कभी शक आता है ना कि मैं ही क्यों, ये बहुत फितरी है। लेकिन आज मैं आपको वो बात बताऊंगी जो आपकी सोच बदल देगी। देखिए, कभी गौर किया है आपने कि जब सब कुछ ठीक चल रहा होता है तो इंसान दुनिया में खो जाता है, लेकिन जब सब कुछ छिनने लगता है तो इंसान अल्लाह को ढूंढने लगता है। ये जो आजमाइश है ना, ये सजा नहीं, ये वापसी का रास्ता है। अल्लाह ताला आपको अपने करीब बुला रहा होता है। अल्लाह ताला आपको उन चीजों से दूर कर रहा होता है जो आपके लिए नुकसानदेह हैं। हम अक्सर उन चीजों के पीछे भागते हैं जो हमें वक्ती खुशी देती हैं, लेकिन अल्लाह ताला जानता है कि वो चीजें हमारे लिए नुकसानदेह हैं, तो वो उन्हें हमसे दूर कर देता है और हमें लगता है कि हमसे सब कुछ छिन गया। हालांकि हकीकत में अल्लाह हमें बचा रहा होता है। आजमाइश आपकी नियत और ईमान को जाहिर करती है। आसान वक्त में हर कोई कहता है मैं अल्लाह पर यकीन रखता हूँ, लेकिन असल इम्तिहान तब होता है जब कुछ भी आपके हक में ना हो। तब भी अगर आप कहते हो ना कि या अल्लाह मैं राजी हूँ, तो यही असल ईमान है। अल्लाह ताला चाहता है कि आपका दिल सिर्फ उससे जुड़ जाए। इंसान का दिल बहुत कमजोर होता है, वो कभी लोगों से जुड़ जाता है, कभी चीजों से, और फिर जब वो चीज या लोग छिन जाते हैं ना, तो दिल टूट जाता है। अल्लाह ताला चाहता है कि आपका दिल सिर्फ उसी से जुड़ा रहो, क्योंकि वो कभी नहीं टूटता। जब आंसू खामोशी से बहते हैं तब अल्लाह ताला सबसे करीब होता है। ये बात हमेशा याद रखें। वो लम्हे जब आप अकेले होते हो ना और दिल भरा हुआ होता है, जब आप किसी को कुछ नहीं बताते, बस खामोशी से रोते हैं, वही लम्हे हैं जब अल्लाह ताला आपके सबसे करीब होते हैं और आपके आंसू देखते हैं और आपकी खामोश दुआएं भी सुनते हैं। मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, जब आजमाइश अपने इख्तिताम के करीब होती है ना, तो अल्लाह ताला कुछ खास निशानियां जाहिर करते हैं। ये निशानियां आम नहीं होती, ये सिर्फ वही महसूस करता है जो दिल से सब्र कर रहा हो। पहले हर बात पर दिल बेचैन हो जाता था, छोटी छोटी बातें भी परेशान कर देती थी, लेकिन अब वही हालात हैं, मगर दिल में एक अजीब सा सुकून है। ये सुकून बाहर के हालात की वजह से नहीं, ये अल्लाह की तरफ से होता है। ये इस बात की निशानी है कि अल्लाह ताला आपके दिल को तैयार कर रहा है किसी बड़ी खुशी के लिए।
اب شکایت کم اور شکر زیادہ ہونے لگتا ہے۔ پہلے آپ ہر بات پر شکایت کرتے تھے کہ یا اللہ کیوں میرے ساتھ، لیکن اب آپ خاموش ہو گئے ہیں۔ آپ کہتے ہیں کہ یا اللہ جو تو چاہے وہی بہتر ہے۔ یہ تبدیلی بہت بڑی نشانی ہے، کیونکہ جب بندہ راضی ہو جاتا ہے نا، تب اللہ تعالیٰ بھی راضی ہو جاتا ہے۔ آپ کو لگنے لگتا ہے کہ کچھ اچھا ہونے والا ہے، کوئی خاص وجہ نہیں ہوتی، کوئی واضح اشارہ نہیں ہوتا، لیکن دل کہتا ہے کہ اب سب ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ امید، یہ احساس، یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے۔ یہ اس بات کی نشانی ہے کہ آپ کی دعا قبول ہونے کے قریب ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، پہلے دعا صرف الفاظ تھی، لیکن اب دعا دل سے نکلتی ہے۔ آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں اور دل میں سچائی۔ یہ وہ مقام ہے جہاں دعا آسمان کو چیر دیتی ہے اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اب وقت آ گیا ہے۔ آزمائش کے باوجود دل اللہ سے دور نہیں ہوتا۔ یہ سب سے بڑی نشانی ہے، اتنی تکلیف کے باوجود آپ اللہ تعالیٰ سے ناراض نہیں ہوتے۔ آپ کہتے ہو کہ یا اللہ میں تیرے ساتھ ہوں۔ یہی وہ صبر ہے جس کے بعد اللہ کی مدد آتی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ آج بھی صبر کر رہے ہو نا، اگر آپ ابھی بھی اللہ کو پکڑے ہوئے ہو، تو یقین کرو آپ ہار نہیں رہے، آپ جیت کے بہت قریب ہیں۔ میرے صبر کرنے والے پیارے بہن بھائیوں، ہر رات کے بعد صبح آتی ہے۔ یہ صرف ایک جملہ نہیں، یہ اللہ کا نظام ہے، اور جو آزمائش آپ نے برداشت کی ہے نا، اس کے بعد جو خوشی آنے والی ہے نا، وہ عام نہیں ہوگی۔ ایک دن سب کچھ اچانک بدل جائے گا۔ آپ نے سالوں صبر کیا، آپ نے خاموشی سے برداشت کیا، اور پھر ایک دن اچانک سب کچھ بدل جائے گا۔ وہ مسئلہ جو کبھی ختم ہوتا نظر نہیں آتا تھا، وہ خود ہی ختم ہو جائے گا۔ یہ اللہ کا طریقہ ہے، وہ جب چاہے ایک لمحے میں سب بدل دیتا ہے۔ دل کو وہ سکون ملے گا جس کی ہمیشہ تلاش تھی آپ کو۔ آپ نے دنیا میں بہت کچھ ڈھونڈا، لوگوں میں سکون تلاش کیا، چیزوں میں خوشی ڈھونڈی، لیکن اصل سکون تب ملے گا جب اللہ تعالیٰ دے گا، اور جب وہ دے گا نا تو دل کہے گا اب مجھے کسی اور چیز کی ضرورت نہیں، جو کھویا تھا اس سے بہتر ملے گا۔ آپ نے کچھ چیزیں کھوئی ہیں، کچھ لوگ چھوڑ گئے، کچھ خواب ٹوٹ گئے، لیکن یاد رکھو اللہ تعالیٰ کبھی کچھ لے کر خالی نہیں چھوڑتا۔ وہ دیتا ہے، مگر اس سے بہتر دیتا ہے، ایسی چیز جس کا آپ نے تصور بھی نہیں کیا ہوتا۔ آپ اپنے پرانے وقت کو یاد کر کے روئیں گے، مگر خوشی سے ایک وقت آئے گا جب آپ اپنے ماضی کو یاد کریں گے، وہ راتیں، وہ آنسو، وہ تکلیف، اور آپ روئیں گے، لیکن اس بار درد سے نہیں بلکہ شکر سے۔ آپ کہیں گے کہ یا اللہ تیرا ہر فیصلہ بہترین تھا۔ میرے صبر کرنے والے پیارے بہن بھائیوں، آپ کی دعائیں ایسی پوری ہوں گی کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ جو دعائیں آپ نے مانگی تھیں، جو کبھی ناممکن لگتی تھیں، اللہ انہیں اس انداز میں پورا کرے گا کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ آپ سوچیں گے میں نے تو ایسا نہیں مانگا تھا، یہ تو اس سے بھی زیادہ ہے۔ یہی اللہ کا کرم ہے۔ اگر آج آپ ٹوٹے ہوئے ہو نا، اگر آج آپ کو لگتا ہے کہ سب ختم ہو گیا، تو ذرا تصور کیجئے وہ دن جب آپ کے آنسو رک جائیں گے اور مسکراہٹ واپس آ جائے گی، وہ دن جب آپ کہیں گے کہ الحمدللہ سب ٹھیک ہو گیا۔ یاد رکھو آپ کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، یہ تو بس ایک مشکل باب ہے، اصل خوبصورت کہانی ابھی باقی ہے۔ میرے صبر کرنے والے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ نے واقعی صبر کیا ہے نا، تو یقین رکھو اللہ آپ کو وہ دے گا جو آپ کے دل کو مکمل سکون دے گا، اور جب وہ لمحہ آئے گا نا تو آپ خود کہیں گے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے، تو نے مجھے انتظار کروایا، کیونکہ جو تو نے دیا وہ میرے ہر انتظار سے بہتر تھا۔